27 साल। 27 साल। अच्छा, और कहाँ के रहने वाले हो? सरगोदा। तो यहाँ कराची क्या कारोबार के लिए आए थे, मजदूरी के लिए आए थे? आज मजदूरी के लिए आया था यहाँ पे काम करने के लिए। क्या काम करते हो? मैं कब्रों को पानी वानी डालता हूँ। कब्रों को पानी वानी जी हाँ, मालिक। कितने अरसे से? हो गए 16-17 साल हो गए। 16-17 साल हो जी। गए। अच्छा, यहाँ किस जुर्म में हो? यहाँ समझो मेरे साथ एक वो लड़का था वसीरा, तो समझो ये वो गोरकंता में पानी डालता था। वो कैसे मैयत दफन होती थी, मैयत आती थी औरत की, तो उसको दफनाते थे समझो, और मगरिब के बाद समझो उसके साथ वो गलत काम होता था, कार्रवाई करते थे। दोस्त करता था? हाँ, मैं भी उसके साथ होता था। तुम भी उसके साथ होते थे? एक औरत या कैसे दफन हो जाती थी, मगर असर में दफनाते थे ना मैयत, तो मगरिब को हम जो कब्र खोते थे अंदर जाते थे, वो गलत काम होता करते थे समझो। तुम कब्र खोदते थे, अंदर जाते थे और कब्र खोदते थे, स्लेब हटाते थे पीछे वाले पाँव की जगह में, स्लेब हटाया, स्लेब वो कब्र की जगह पे ना, कहाँ पाँव की जगह होती है, वो हटाते थे, फिर अंदर जाते थे। पहले वो जाता था अंदर, उसके बाद फिर मैं जाता था, तो फिर गलत काम करते थे, कब्र में अंदर मुड़ देता था। लड़की होती थी। कितने मर्दों के साथ ये कर चुके हो? ये 48 साल हो गए। 48 खवातीन के हाँ, साथ? खवातीन के साथ 48। अच्छा, आखिरी दफा जब कब्र में घुसे, जब पकड़े जाने से पहले, तो क्या हुआ अंदर? आखिरी दफा ऐसा हुआ जब मैं गया था, तो अंदर से वो कब्र कैसे खोते अंदर गया कार्रवाई करने, उसका हल्का सा चेहरा खुला हुआ था, दांत हल्के नजर आए, और आंखों से रोशनी जैसे आई, और मेरे को बाहर झटका मिला, और बाहर जैसे मैं निकला, तौबा माफी मांगा मैंने, बुलंद के बाद ना मैं ये नहीं करूंगा। तौबा मांगी जी अल्लाह से खौफ आया, मैंने बुलंद के बाद नहीं करूंगा। ये कैसे तुम, मैं मतलब कैसे किया तुमने? किस किस्म के इंसान हो तुम? बस वो गलती माफी हो गई, तौबा हो गई थी बस। क्या तुम फजूल बकवास कर रहे हो? तौबा हो गई, माफी हो गई, तुम्हें एहसास है तुम ये कर रहे हो? एहसास है। एहसास है जी एहसास है, और मेरे को अपना बहुत वो शर्मिंदगी है, और बहुत मैंने शर्मिंदगी है? जी हाँ, एहसास है। तुम पागल हो क्या? नहीं, मैं ऐसे ही था, सही था, लेकिन बस वो उसके जहनों में बातों में आके बस मैं ऐसे ही हो गया था। किसकी बातों में आके? वो लड़के की। वो तो मरा हुआ है ना? हाँ, वो मर गया। कब मरा? वो हो गया उसके बाद ही मरा है। किसके बाद? समझो जो 48 वाकई किए ना, उसके बाद फिर वो मरा है। वो रोनी चरस से पी रहा था, रोनी में लगा। हो गया इस बात को समझो हो गया 8 साल पहले की बात थी। 8 साल पहले मरा है वो 8 साल पहले मरा है। समझो कार्रवाई साल हो गया इस बात, उसके बाद मरा था वो। उसे मरने को कितने साल हो चुके हैं? 9 साल लगा लो। 9 साल पहले मरा है। उसके बाद तो उसके मरने के बाद भी तुम 9 साल तक ये करते रहे हो? नहीं, उसके बाद नहीं किया। उसके बाद 4 महीने बाद में किया, 5 महीने एक ही कार्रवाई किया, उसमें जैसे आंखों से रोशनी गई उसके बाद। और मैं कैसे भागा, और लोगों ने ऐसे, लोगों को मोहल्ले में पता चला कि इसने ये कार्रवाई किया है, शोर मोर किया उन लोगों ने, और फिर पुलिस वाले को बोला कि भाई ये इसने ये कार्रवाई की है, और उससे समझो मैं पकड़ा गया। फिर नहीं, ये 8 साल से तुमने कोई कार्रवाई नहीं की? उसके बाद एक कार्रवाई की थी। हाँ बस। एक सेकेंड, आप आइएगा SHO आसिम साहब। वो बात पूरी बताओ ना कि तुमने कार्रवाई शुरू की, उसके साथ शुरू की? उसके साथ शुरू की, तो उसको मरे हुए 2 साल हो गए, 3 हो गए, 8 तो नहीं हुए ना? नहीं 8 नहीं, 3 साल हो गए, 2 साल। उसको 2 से भी थोड़ा सा ज्यादा अरसा हो गया। चले तो 2.5 साल पहले मरा होगा। 2.5 साल पहले मर गया। 2.5 साल हो गया था। 2.5 साल हो गया, वो मर गया था। उसके बाद फिर मैंने कार्रवाई की 48। 2.5 साल में तुमने फिर 48 कार्रवाइयां की? जी हाँ। सच बोलो भाई, क्या कह रहे हो भाई? सच बोलो, सब कुछ सच बोलो। कार्रवाई समझो मैं करता गया, वो समझो मर गया। हाँ ठीक है, जो आखिरी कार्रवाई मेरे साथ हुई ना, जो मैं 48 मैंने किया कार्रवाई, उसके बाद जो मैंने जो आखिरी किया ना, आखिरी 5 महीने बाद उसके शुरू समझो ये उन जाते थे, जैसे मैयत दफन होती थी असर में, मगरिब के बाद समझो कार्रवाई करते थे हम, वो और मैं करते थे समझो। हम लोगों ने कितना कर लिया, 48 साल किया समझो, दोनों ने मिलके? जी हाँ 48। ठीक है, वो मर गया? वो मर गया, तुम लगे रहे? हाँ मैं करता रहा उसके बाद। तुम उसके बाद करते रहे ना, तो 48 से अब नंबर आगे बढ़ गया ना? हाँ। कितने हो गए? ये समझो 48 के साथ मैंने किया। उसके बाद फिर एक वाकई मेरे साथ हुआ था, आखिरी मेरे साथ हुआ 48 के अलावा, आखिरी जो हुआ उसमें समझो मैं कैसे कब्र खोदा, मैं समझो मैं अंदर गया, कब्र की तरफ से अंदर गया, पीछे स्लेब हटाया, तो उसकी आंखों से रोशनाई हुई समझो, रोशनाई। उसके मरने के बाद तुमने सिर्फ एक कार्रवाई की? उसके मरने के बाद नहीं किया है, काफी किया मैंने, 4 किए थे। 4 की है या काफी की है? कितनी की है? सोचो, 1 सेकंड ले लो, सोचो
اور سوچ کے بولو کتنی کی ہیں. سزا تو تمہیں اب جتنی ہونی ہے وہ ایک ہی دفعہ ہونی ہے, چاہے 1 کی ہے یا 48 کی ہے یا 60 کی ہیں. اس کے مرنے کے بعد کتنی کی ہیں؟ شروع کرانے والا تمہیں کون تھا؟ یہ میں ایک اور کا تھا, وہ وزیرہ تھا. وزیرہ تھا. جی ہاں. اس کے ساتھ مل کے جو تم نے کروائیاں کی ہیں, مل کے جو کی ہیں, ہاں مل کے 48 کی ہیں. مل کے جو 48 کی ہیں یا 50 کی ہیں, جی ہاں. وہ کلیئر بتاؤ نا کہ 48 کی ہیں 50 کی ہیں. اس کے مرنے کے بعد جو تم نے کی ہیں, 2 کی ہیں, 4 کی ہیں, 10 کی ہیں, اس کے مرنے کے بعد جو کی ہیں, اکیلے جو کی ہیں, اکیلے جو کی ہیں, 2 ہیں, 4 ہیں, 5 ہیں, وہ آپ بتاؤ میڈم. وہ میں نے 2 کی ہیں. میں نہیں مانتی. نہیں 2 کی ہیں. میں نہیں مانوں گی. بالکل میں مانوں گی. اس کے بعد میں نے غلطی اور معافی توبہ میں کی. مانتی ہی نہیں ہوں یہ بکواس بات. نہیں میں اس کے بعد یقین کرنا, میں اللہ کو بھی حاضر دینا اور موت دینی ہے, زندگی دینی ہے. اس کے بعد اگر تمہیں موت دینی ہوتی نا, میں بہت پریشان اگر ہوں اس تمہیں کو. کس پر لیے پریشان ہو, اگر تمہیں موت کا خوف ہوتا نا تو تم قبریں نہ کھودتے. خدا کا خوف کرو. تم انسان ہو یا تم جنگل میں رہنے والے جانور سے بھی بدتر آدمی ہو. شرمندہ ہوں, میں سے بہت ہو گیا ہے, لیکن شرمندہ ہوں. حاضر کیا کرے تمہاری شرمندگی کا؟ ان والدین کو کیا جواب دو گے؟ اللہ کو کیا جواب دو گے؟ جواب دینا بس غلطی ہوگی ماں کی. اس کے بعد میں نے اتنا کیا, اس کے بعد پھر سمجھو نا کچھ میں نے نہیں کیا. یقین کرنا اللہ کو حاضر دھیان دینے. نہیں 50 کافی نہیں تھی, اور بھی کرنا چاہتے تھے تم. نہیں اگر اور میں باجی بالکل نہیں کرنا چاہتا تھا. اس کے بعد معافی توبہ تمہاری چھوڑ دو معافی توبہ. دیکھو معاف کرنے والا تو اللہ تعالیٰ ہے. اللہ تعالیٰ کس کو معاف کرتا ہے, کس کو پکڑتا ہے, اس میں ہم نہیں بات کر سکتے. ٹھیک ہے, ہم تو اس وقت انسانیت پہ بات کریں گے کہ تم اپنے آپ کو انسان سمجھتے ہو یا جانور سمجھتے ہو؟ نہیں انسان سمجھو. انسان سمجھتے ہو. جی. انسانوں والی کون سا کام کیا تم نے؟ نہیں انسانوں والا کام نہیں کیا. تو جانور ہی ہوئے نا تم. جی ہاں جانور. جانور ہی ہوئے نا تم. تمہاری بہنیں ہیں؟ جی ہاں بہنیں ہیں. زندہ ہیں؟ جی. ٹھیک ہے, اگر کل ان کو موت آ جاتی ہے اور اس قبرستان میں دفنا دیا جاتا ہے اور ان کے ساتھ یہ حرکت ہوتی ہے, کیا کرو گے تم؟ کیا کرو گے اس آدمی کے ساتھ؟ تو جان قتل مار دینا چاہیے, جان سے. جان سے مار دینا چاہیے. کیوں؟ کیونکہ تمہاری بہن کے ساتھ بے حرمتی ہوئی ہے. بالکل. تو پھر تمہارے لیے کیا سزا ہونی چاہیے؟ میری سزا یہی ہے کہ بس ابھی سزائے موت بھی ہو سکتا ہے, اور اپنا مانگنا چاہتا ہوں. دوسری بات ہے کہ غلطی کہ میں اپنا سانس کرتا ہوں, اس میں ہے کہ بہت میرا کچھ ہو گیا, شرمندہ بھی ہوں وہ کافی, اور میرے بہت توبہ مانگتا ہوں اللہ سے. اور بہت دن کے بعد میں نے بس توبہ معافی مانگ لی کہ اندر کے بعد انشاءاللہ میں نہیں کروں گا. جو ہو گیا ہو گیا. جو ہو گیا وہ ہو گیا. ابھی اندر بعد کچھ بھی میں نہیں کروں گا. نہیں آئندہ کی بات کوئی گنجائش رہ گئی اور کچھ؟ نہیں بس توبہ مانگتا ہوں اللہ سے, اور مدد چاہتا ہوں, اور شرمندہ بھی ہوں. جو ہو گیا بس ہو گیا, انشاءاللہ اللہ کرے گا. تعلیم والیم دی ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے. کلمہ آتا ہے؟ جی ہاں. نماز پڑھتے ہو؟ جی. کلمہ پڑھ سکتے ہو؟ جی ہاں. تمہاری سزا کیا ہونی چاہیے؟ میری سزا یہی ہے کہ ابھی بس سزا اپنی مانگتا ہوں, لیکن یہ ہے کہ جو ہو گیا ابھی ہو گیا. میں پوچھ رہی ہوں تمہاری سزا کیا ہونی چاہیے؟ میری سزا یہی ہے کہ اپنے آپ کو سمجھو پھانسی کے لیے بھی تیار ہوں. اس کے جو میں بہت شرمندہ اور اس کی وجہ سے میں نے کیا بہت غلط کیا. اللہ حاضر راز دینا. ابھی یہ ہے کہ توبہ ہی مانگتا ہوں, اللہ ہی کرتا ہوں, اور غلطی ہو گئی تھی. غلطی ایک دفعہ ہوتی ہے, غلطی 2 دفعہ ہوتی ہے, غلطی زندہ انسان کے ساتھ ہو سکتی ہے. اس کے بعد یقین کرنا کچھ بھی میں نے 2 دفعہ واقعی کیا, اس کے بعد میں نے کوئی اسے واقعی اللہ سے توبہ مانگ دی. 50 سے زیادہ کاروائیاں ڈال چکی ہو اور تم کہہ رہے ہو اس کے بعد میں نے کچھ نہیں کیا, اس کے بعد میں نے کچھ نہیں کیا. باتیں کیسے کر رہے ہو تم؟ تمہاری تو باتوں سے ہی مجھے نہیں لگ رہا کہ تمہیں کوئی شرمندگی ہے. نہیں شرمندگی ہے. شرمندگی تو چھوڑو, تمہیں تو مطلب ہے تم تو یہ کہو کہ تمہارے لیے یہ ڈوب مرنے کا مقام ہونا چاہیے. آج تک تم نے دنیا میں کوئی ایسا واقعہ سنا ہوا ہو؟ نہیں. یہ سب سے پہلے کیسے تمہارے دماغ میں آیا؟ یہ وہ کرانے والا وہی تھا, اس کی وجہ سے میرے سے بھی سمجھو آ گیا, دماغ میں آ گیا, پتہ ہی نہیں چلا, ایک دم سمجھو شروع میرے سے بھی ہو گیا تھا. کبھی اپنا نفسیاتی دماغ کا علاج کرانے کا سوچا؟ نہیں. ہاں پاگل جو نہیں ہو, ظاہر سی بات ہے, پاگل تو نہیں ہو نا؟ نہیں پاگل. ہوش و حواس میں کیا نا؟ پتا تھا کیا کر رہے ہو؟ ہاں پتا تھا, بس ہاں بالکل پتا تھا نا. قبر کھودنا, سلیب لگانا, خاص طور پر ایک عورت کی قبر پر نظر رکھنا, اور جی ٹارچ لگانا, اور تمہارے اندر دل ہے, تم اندر قبر کے اندر تم گھستے کیسے تھے؟ عورت کا پتہ کیسے چلتا تھا؟ وہ یہ ہوتا تھا نا کہ کیسے اوپر ایسے دفن, جب عورت دفناتے تو اوپر چادر ڈالتے ہیں, اور جب اس کو پردہ کراتے ہیں اس کا, اس سے پتہ چل جاتا تھا, اس سے سمجھ آتا تھا کہ یہ عورت ہے. یہ تمہیں تو پاکستان میں ایسی سزا ملنی چاہیے کہ تمہیں عبرت کا نشانہ بنانا چاہیے, تاکہ آنے والی نسلیں جو ہے نا وہ کبھی سوچیں بھی نہ یہ کام کرنے کا جو تم نے کیا. اور میں حیران ہوں اس بات پہ ہوں کہ تمہاری بھابیاں ہیں
तुम्हारी एक माँ थी जो अब जिंदा नहीं है और तुम बहनों वाले हो. मैं हैरान हूं इस चीज पर. तो गलती हो, माफ़ी हो गया, बहुत आता जाता हूँ. उसके बाद जो हो गया अभी इंशाल्लाह अल्लाह करेगा कि काम ही नहीं करेंगे कब्रिस्तान, इंशाल्लाह छोड़ देंगे. उसके बाद कुछ भी अपना कब्रिस्तान क्या करोगे तुम? कब्रिस्तान का जाना छोड़ देंगे, दो. तुम्हारा तुम्हें लोग जिंदा छोड़ देंगे, जिंदा छोड़ देंगे तुम्हें. मार देंगे मेरे को, कौन बचता थोड़ी. मतलब कि ये ऐसे कह रहा है जैसे को कोई गन पॉइंट पे किसी से मोटरसाइकिल छीन के आया हो. माफ कर देगा उसको, बस इसको माफी कहेगा वो, बस अल्लाह माफ करे, बस वही बोल रहे हैं. नहीं, और अपनी बहन का, जब अपनी बहनों का और अपनी भाभी का जब मैंने तुमसे सवाल किया तो उसके लिए तुमने कहा कत्ल की सजा होनी चाहिए, मैं उनको कत्ल कर दूंगा. नहीं नहीं, उनको किनको, तुम्हारी तुम्हारे घर में कैसे- अगर ये कैसे- वाकया हो जाता तो क्या करते तुम? हाँ उसको यही होता कि आपने भी ये कि उसको मार देते. कैसे उसने किया, ऐसे बहुत बंदे ऐसे कि उसको मार दो, जान से खत्म करो. क्यों, हर किसी की माँ बहनें होती हैं. तुम्हारे साथ क्या होना चाहिए? हमारे साथ भी यही है कि सजा का ये है, समझो कैसे हम लोग ये मार देना चाहिए और सजा के लिए तैयार है. किस किस्म की सजा? सजाए मौत होनी चाहिए तुम्हें. जी हाँ. तुम्हारा दिल धड़का नहीं, तुम्हारा दिल बंद नहीं हुआ? कमबख्त जिंदा आदमी कब्र में उतरकर ये हरकत करना तुम्हें, मतलब है तुम्हारा दिल लर्जा नहीं है एक सेकंड के लिए भी? खौफ नहीं आया तुम्हें? खुदा का खौफ नहीं आया कि इस मिट्टी के नीचे जाना है? मैंने अपने अल्लाह को जवाब देना है. जिस कब्र के स्लैब में हटा रहा हूं इस वक्त इसकी रूह का सवाल जवाब हो रहा होगा. इससे अपना परवरदिगार पूछ रहा होगा कि तुम्हारा रब कौन है, तुम कलमा गो थे, अपनी जिंदगी कैसे गुजारी, मेरे लिए क्या किया. वो सवाल जवाब की तैयारी कर रहा हो और तुम उसके जिस्म के साथ ये हरकतें कर रहे हो. कमबख्त एक दफा सोचा तो होगा कि तुम अंदर घुसते हुए तुम्हें मौत नहीं पड़ी, दिल नहीं लर्जा तुम्हारा? मैं बहुत, मेरे से हो गया, बुरा किया और मैंने बहुत एहसास मांगता हूँ और अल्लाह से भी तौबा मांगता हूँ. सजा के लिए भी तैयार हो गया. क्यों किया मैंने, और अपना आपसे भी मातर जाता हूँ जो मेरे से बहुत गलती हो गई. क्या मांग रहे हैं? अल्लाह से, उनके साथ भी, उनसे भी तो माफी. अल्लाह से, अल्लाह से तो माफी मांगो ही मांगो, जी हाँ. लेकिन मांगो माफी उस माँ से, उस जी हाँ, बेटी से, किससे उस किया है? बहन से जिसके साथ तुमने ये किया, जी हाँ बिल्कुल. जिस